बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 12 अप्रैल 2025 हफ्ते का दिन है और कुछ बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स और कुछ बहुत बड़े इंकशाफात हैं। एक जानिब तो नाज़रीन कराम अहम तरीन कोर कमांडर के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर लीक हुई है और एक कोर कमांडर ने किस तरह से एक बहुत बड़ा मंसूबा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि पीटीआई के खिलाफ सजाया गया, रचाया गया, इस हवाले से जो इंकशाफ है वो इंकशाफ भी इस तरह का है कि उसे इग्नोर नहीं किया जा सकता और वो नाकाबिले तरदीद है। तो ये डेवलपमेंट आपके सामने रखनी है क्योंकि इसने बहुत कुछ तब्दील कर दिया है। वहीं दूसरी जानिब एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एक बहुत बड़ा बयान जारी हुआ है। आज़म स्वाति साहब चूंकि ये बात कर चुके हैं कि उन्हें इमरान खान साहब की ताईद हासिल है और वो एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने जा रहे हैं और अगला हफ्ता जो आ रहा है बुध या जुमेरात को उनकी एक मुलाकात भी होगी। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पर क्या मौक़िफ़ है वो भी आपके सामने रख देते हैं और सरप्राइज़ है ये मौक़िफ़ भी। साथ ही साथ खैबर पख्तूनख्वा के बाद पंजाब जो है वो भी निकल आया है और अचानक ही नाकाबिले यकीन खबर और नाकाबिले यकीन विजुअल्स जो है ना वो हमें मौसूल होना शुरू हो चुके हैं। ये डेवलपमेंट सारी एक एक करके आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन कराम आपको हम ये बता दें कि इस वक्त चूंकि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो खैर से लंदन जो है वो पहुंचने वाले हैं और शहबाज शरीफ साहब भी पहुंचेंगे। खैर आले शरीफ जो है ये जो एक गैर मुल्की दौरे पर गए बेलारूस के सदर से मिलने और बेलारूस का सदर जो है उसके हवाले से ये सामने आई है बात कि वो करप्ट तरीन शख्सियात में उन्हें पर्सन ऑफ द ईयर जो है वो भी करार दिया गया था। फिर साथ ही साथ उन्हें यूरोप के आखिरी डिक्टेटर के तौर पर भी कहा जाता है कि यूरोप में अब एक ही डिक्टेटर बचा और वो बेलारूस का सदर है और आले शरीफ के साथ इनके बड़े ज़ाती मरासिम भी हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि नवाज शरीफ साहब भी इस दौरे पर गए किसी गैर मुल्की दौरे पर, वरना मियां साहब को फ्री नहीं करवाया जाता। अब यहाँ से 2 तैयारे जो हैं वो गए थे आले शरीफ को लेकर, एक तैयारा भी नहीं। अब मरियम साहिबा तुर्किया चली गई हैं और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो भी लंदन चले जाएंगे। ये ओवरसीज जो एक कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हो रही है उसके बाद, और नवाज शरीफ साहब ने लंदन पहुंचना है। लेकिन इस दौरान क्या हुआ है जी, शरीफ खानदान की लंदन एवन फील्ड आमद से कबल ही ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हैं उन्होंने सरप्राइज देना शुरू कर दिया है और एवन फील्ड के बाहर जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानीज की एक बड़ी तादाद पहुंची है। और मियां नवाज शरीफ साहब का यूं लग रहा है कि आज भी जो इस्तकबाल है वो चोर चोर के नारों से ही होगा। इससे पहले भी ये नारे लगते आए एवन फील्ड के बाहर, मियां साहब का जो घर है उसके बाहर हम देखते आए हैं और माहौल सज जाता था। तो एक मरतबा फिर चूंकि नवाज शरीफ साहब जा रहे हैं तो माहौल जो है वो दोबारा से सजने जा रहा है। अब जरा आगे बढ़ते हैं और कुछ और डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखना इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, जो कि इस वक्त आपको मालूम है कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट और जिसे मज़ाहमत का बयानिया होता है उसे वो लेकर आगे बढ़ रहे हैं और जो कंट्रोल्ड मुलाकातें हो रही हैं उनके ऊपर भी सलमान अकरम राजा जो हैं वो एक सख्त मौक़िफ़ अपनाए हुए हैं। और हमारी इतलात ये है कि इमरान खान साहब की हमशीरा अलीमा खानम साहिबा जो हैं उनकी ताईद भी सलमान अकरम राजा को हासिल है। अब अलीमा खानम साहिबा ने भी ट्वीट कर दिया और उन्होंने 2 चीज़ें कही। एक तो ये कि खैबर पख्तूनख्वा के आम फैसले खान की मंजूरी नहीं, खान की रिहाई तक आप होल्ड कर दें और इससे निज़ाम को एक मैसेज चला जाएगा कि इमरान खान की रिहाई जरूरी है और बिजनेस एज यूजुअल खान को जेल में रख के चल नहीं सकता। और दूसरा, जिन लोगों के नाम नहीं है वो मुलाकात से इनकार कर दें ताकि उन लोगों की मुलाकात करवाई जाए जिन लोगों का नाम फहरिस्त में दिए जाते हैं। अब सलमान अकरम राजा साहब ने आज़म स्वाति साहब के हवाले से एक बहुत बड़ा क्लेम किया है। चूंकि आज़म स्वाति साहब ये कह रहे हैं कि मैं एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत करूंगा, मामला ठीक करूंगा, तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा ने पीटीआई के एस्टैब्लिशमेंट के मुज़ाकरात के हवाले से होने वाले सवालात पर बड़ी अहम और वेल टाइम्ड वजाहत जो है वो दे दी है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सलमान अकरम राजा ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट से डील की कोशिश आज़म स्वाति की अपनी हो सकती है, पीटीआई का इस कोशिश से कोई ताल्लुक नहीं। अगर स्वाति साहब एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात में ऐसी कोई राह निकालते हैं तो वो असूल की बुनियाद पर होनी चाहिए। ये उन्होंने मैसेज दे दिया स्वाति साहब को कि यही बात सलमान अकरम राजा ने पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी की कि आप अपने टाउट्स के जरिए कहलवाते हैं कि सलमान अकरम राजा जो है वो उसके हक में नहीं है, वो मफाहमत के हक में। उन्होंने कहा मैं ऐसी मफाहमत करूंगा ही नहीं जो आइन और कानून के खिलाफ हो और जो असूल पर ना हो। तो इन्होंने वही बात की कि भाई आज़म स्वाति के एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत, मुज़ाकरात, डील, जो मर्जी आप उसे नाम दें, भाई हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं। और स्वाति साहब को भी ये मैसेज है कि कोई बात करनी है ना तो वो बात कीजिएगा जो असूल और ज़ाब्ते की हो। सलमान अकरम राजा ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट से डील पर बहैसियत पार्टी कोई ऐसी बात नहीं की जा रही, हम अपनी तरफ से कोई राह निकालेंगे जो असूल की बुनियाद पर होगी। इन्होंने कहा कि हम हमेशा शफाफ इंतखाबात और कानून की बालादस्ती चाहते हैं, हम चाहते हैं कि लोग अगवा ना हो, ये सब हमारा नस्ब लैन है। अगर कोई बात आगे बढ़ती है जिसमें शख्सी आज़ादियाँ और
بنیادی حقوق کو بحال کیا جاتا ہے تو بسم اللہ، لیکن اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ پتلی گلی سے نکلنے کی کوشش کرے گا تو ایسا تو ہم ہونے نہیں دیں گے۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ تمام تر جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں یہ بڑی امپورٹنٹ بھی ہیں، اور سلمان اکرم راجہ کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹس کا آنا بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اب یہاں پر ناظرین اکرام ایک اور چیز امپورٹنٹ یہ ہے کہ ایک طرف سلمان اکرم راجہ پارٹی کا محاذ سنبھالے ہوئے ہیں، باہر دستیاب پی ٹی آئی کے اندر عہدوں پر موجود لیڈرشپ میں سے سلمان اکرم راجہ نے یہ علم اٹھا لیا ہے، تو وہیں دوسری جانب ایک طرف علیمہ خان اپنی کیپیسٹی میں دمادم مست کلندر کر رہی ہیں، جنید اکبر اور عالیہ حمزہ روزانہ کی بنیاد پہ یہ پروو کر رہے ہیں کہ خان صاحب نے دور اندیشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ فیلڈنگ کیوں تبدیل کی تھی، اور مراد سعید بیک اینڈ پہ بیٹھ کے یہ 4-5 بندے ہی ہیں جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی مزاحمت جو ہے اسے زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ اب ناظرین اکرام یہاں پر ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے خیبر پختونخوا کے اندر، تو آپ نے ایکٹیویٹیز دیکھ لی۔ اب پنجاب جو ہے وہ بھی نکلنے کے لیے تیار ہے، اور پنجاب نے 23 مارچ کو بھی یہ میسج دیا اور 10 اپریل کو بھی یہ میسج دیا ریلیز نکال کر، اور شام کے وقت وہ ریلیز نکلی، لیکن آج جو ریلی نکلی ہے نا وہ تو دن کی روشنی میں نکلی ہے۔ پنجاب نے یہ میسج اس سے پہلے بھی دے دیا تھا کہ بھئی پنجاب از ریڈی کسی بھی مزاحمت کے لیے اور کسی بھی تحریک کے لیے۔ اب یہ حسنین رفیق صاحب ہیں جن کی ایک ویڈیو آپ نے دیکھنی ہے، اور یہ کلپ ذرا آپ نے ملاحظہ فرمانا ہے کہ یہ کور کر رہے ہیں پنجاب کے اندر جی ٹی روڈ پر نکالی گئی ایک ریلی ہے۔ آپ ذرا یہ کلپ دیکھیں اور محظوظ ہوں، اور اس سے ایک میسج جاتا ہے کہ بھئی پنجاب از ریڈی، پنجاب بھی تیار ہے۔ کے پی بلوچستان اور سندھ تو تیار تھے، اور وہ کہتے ہیں نا کہ جب پنجاب جاگے گا اصل انقلاب تب آنا ہے، کیونکہ یہ مسنگ پیس آف دا پزل ہے، باقی تو جاگے ہوئے تھے، ہم تھوڑا لیٹ ہی صحیح، لیکن پنجاب جو ہے اس نے انگڑائی بھی لے لی ہے اور اب جاگ بھی چکا ہے۔ آپ ذرا یہ ویڈیو جو ہے یہ ملاحظہ آپ دیکھ سکتے ہیں آج پنجاب باہر نکل چکا ہے۔ آج پنجاب کے لوگ یہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج پنجاب نے خوف کے بت توڑ دیے ہیں۔ آج پنجاب کے لوگ باہر نکلے ہیں۔ آج یہ جی ٹی روڈ گجرات ہے جہاں آج پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان باہر نکلے ہیں۔ آپ دکھائیں گے پنجاب پولیس کی گاڑیاں ساتھ سے گزر رہی ہیں، لیکن لوگ ڈرنے والے نہیں، کوئی خوف نظر نہیں آ رہا۔ پنجاب پولیس کی جو وینز ہے وہ یہاں سے جا رہی ہے، لیکن ایک کثیر تعداد میں آج پنجاب کے لوگ باہر نکل چکے ہیں۔ میجر ظفر گونڈل صاحب ہیں جنہوں نے اس ریلی کا انعقاد کیا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں تحریک انصاف کے پرچم تھامے ایک کثیر تعداد میں آج پنجاب کے لوگ، آج جی ٹی روڈ کے لوگ آج باہر نکلے ہیں، اور یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہاں ہمارا ہے۔ جب خیبر پختونخوا نکل سکتا ہے تو پنجاب کیوں نہیں نکل سکتا؟ اور لیڈرشپ کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ جب کارکنان باہر نکل سکتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ کیوں نہیں آ سکتی؟ تو یہ منظر ہے جس ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں تحریک انصاف کے پرچم اٹھائے، تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ باہر نکل آئے ہیں، وہ باہر نکل چکے ہیں۔ ایک کثیر تعداد میں آج خیبر پختونخوا کے بعد پنجاب کے لوگ بھی باہر نکل چکے ہیں، اور یہ عمران خان زندہ باد کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ عمران ناظرین اکرام آپ نے یہ ویڈیو جو ہے یہ ملاحظہ فرمائی، یہ ویڈیو سیلف ایکسپلینیٹری ہے۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں اوورسیز کی۔ امریکہ میں بھی اس وقت بہت کچھ چل رہا ہے۔ پی ٹی آئی امریکہ نے عارف الوی صاحب جو کہ سابق صدر ہیں اور ہیڈ آف دی اسٹیٹ تھے پاکستان کے فار 5 ایئرز، اور کمانڈر ان چیف تھے پاکستان کی آرمڈ فورسز کے، اب 9 مئی کے والے سے عارف الوی صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے۔ عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ 9 مئی ایک فالس فلیگ تھا، ریاست یا پھر اسٹیبلشمنٹ کا یہ موقف ہے کہ یہ جی اسٹیبلشمنٹ کے اندر بغاوت کی ایک سوچی سمجھی انتشاری سازش تھی۔ یہ دو موقفات ہیں۔ ہم تو نارملی یہی کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن آزادانہ بنے اور تحقیقات کرے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ اب ایک کمانڈر ان چیف آف دی آرمڈ فورسز جو ہے سابق، وہ یہ بات کر رہا ہے امریکہ میں کھڑے ہو کے، اور اس کی اہمیت اس لیے بڑھ جاتی ہے کیونکہ عارف الوی صاحب یہ بات کر رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ مجھے ایک لیفٹیننٹ جنرل نے کہا کہ میں کور کمانڈر لاہور رہا ہوں اور وہاں پر 3 بیریئرز ہیں، وہاں کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا۔ 9 مئی ایک فالس فلیگ تھا، میں یہ بات حلفاً کہہ رہا ہوں۔ اب عارف الوی صاحب نے جو یہ بات کہی ہے نا کہ میں یہ بات حلفاً کہہ سکتا ہوں کہ 9 مئی ایک فالس فلیگ تھا، اور مجھے ایک کور کمانڈر جو ہے جو کہ ایک لیفٹیننٹ جنرل سابق جو کور کمانڈر رہ چکا ہے، اگر وہ مجھے یہ بات کر رہا ہے کہ جی 3 بیریئرز ہیں اور وہاں پر بندے اس طرح سے پہنچ ہی نہیں سکتے اگر اندر سے اپروول نہ ہو اور اندر سے کوئی نہ ملا ہو اور فالس فلیگ نہ ہو، تو یہ ایک اتنا بڑا انکشاف ہے کہ آپ اسے بھی اگر کل کو تحقیقات ہوتی ہیں تو عارف الوی صاحب کی یہ سٹیٹمنٹ بھی، اور جن کور کمانڈر صاحب کو یا لیفٹیننٹ جنرل جنہیں عارف الوی صاحب نے ذکر کیا ہے جن کا، ان کی ٹیسٹیمنی جو ہے وہ بھی امپورٹنٹ ہو جائے گی۔ آج نہیں تو کل اس کی تحقیقات تو آزادانہ ہونی ہے نا، ایک آزاد جوڈیشل کمیشن تو کبھی نہ کبھی بننا ہے، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی تو ہونا ہے، پھر ایک رپورٹ بھی آئے گی جیسے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ بھی ہے، تو بہت کچھ واضح ہو جائے گا۔ تو یہ عارف الوی صاحب کی سٹیٹمنٹ جو ہے، اور اس وقت جب انہیں یہ بات بتائی گئی، ہی واز دی کمانڈر ان چیف آف دی آرمڈ فورسز، تو اس لیے ان کی اس بات کی اہمیت پڑ جاتی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان پاکستان۔
زندہ باد.